अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, एक बड़ी अहम ख़बर से आप सभी लोगों को अपडेट कर रहे हैं। सूबा उत्तराखंड में एक मशहूर शख्सियत है, बहुत ही मशहूर मारूफ आलिम दीन है, जिनसे अवाम व ख़वास सब वाकिफ़ हैं। दारुल के कदीम तरीन उस्ताद हैं और राब्ता मदारिस इस्लामिया दारुल देवबंद शाख सूबा उत्तराखंड के सदर, जमीयत उलमा हिंद सूबा उत्तराखंड के साबिक सदर मौलाना मुफ्ती रियासत अली साहब। मौलाना मुफ्ती रियासत अली साहब से सब वाकिफ़ है, आप सब लोग जानते हैं। इनकी तरफ से आज हमें एक पैगाम मौसूल हुआ है। ये पैगाम है ग्राम प्रधानों के लिए, मस्जिद के अइम्मा हज़रात के लिए और जो वक्फ बोर्ड के मुतवल्लियान हैं उनके लिए। और आज 7 नवंबर 2025 बरोज़ जुमा है। आप तमाम हज़रात से गुजारिश करते हैं कि इस बात को सभी लोगों तक पहुँचाए। और ये सिर्फ़ ज़िला हरिद्वार के अइम्मा हज़रात, ग्राम प्रधानों के लिए, वक्फ बोर्ड के मुतवल्लियान के लिए है। बाकी दूसरे ज़िलों के, दूसरे सूबों के लोग इससे सबक हासिल कर सकते हैं। ये प्रेस नोट स्क्रीन पर देखिए, इसमें लिखा गया है मदारिस, मसाजिद, ईदगाह, कब्रिस्तान का उम्मीद सेंट्रल पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने और अपनी नागरिकता यानी शहरियत साबित करने के लिए ज़रूरी कागजात की तैयारी के लिए तरबियती प्रोग्राम। अमीरुल हिंद हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब के पैगाम की रोशनी में मोहतरम बरादरान इस्लाम सलाम मसनून अर्ज़ खिदमत ये है कि आप हज़रात को जमीयत उलमा हिंद और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की अपील के ज़रिए मालूम हो गया होगा कि मुल्क भर में इस्लामी औक़ाफ़, मस्जिद, मदरसा, ईदगाह, कब्रिस्तान, मज़ारात के उम्मीद सेंट्रल पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कराने का सिलसिला जारी है। और फ़िलहाल हुकूमत हिंद की जानिब से ये ऐलान हो चुका है कि जो मस्जिद, मदरसा, ईदगाह, कब्रिस्तान वक्फ बोर्ड में दर्ज है, उनका रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन 5 दिसंबर 2025 तक करा लेना लाजिम है। वक्फ बोर्ड दफ्तर से फहरिस्त मंगाने के बाद पता चला है कि बहुत सी मस्जिद, ईदगाह, कब्रिस्तान वालों को मालूम भी नहीं, जबकि उनकी इबादतगाह वक्फ बोर्ड में दर्ज है। फ़िलहाल उनका इंदराज ऑनलाइन कराना लाजिम है। इसके बाद उनका नंबर आएगा जो पहले से वक्फ बोर्ड में दर्ज नहीं है। फिर सारे मुल्क में SIR वोटर लिस्ट नज़रसानी की तैयारी है। बिहार में SIR यानी वोटर लिस्ट नज़रसानी वाली कार्रवाई हो चुकी है और फ़िलहाल कई सूबों में ये कार्रवाई जारी है। इसमें हिंदुस्तान के रहने वालों को अपनी नागरिकता यानी शहरियत साबित करने के लिए कुछ सबूत पेश करने पड़े। इसकी तैयारी हमें अभी से कर लेना ज़रूरी है। इन सभी चीज़ों के लिए मौरखा 10 नवंबर 2025 बरोज़ पीर सुबह 9 बजे मदरसा इमदादुल इस्लाम कस्बा लंढोरा ज़िला हरिद्वार में एक अहम मीटिंग रखी गई है, जिसमें ज़िला हरिद्वार की मसाजिद के अइम्मा, ईदगाह, कब्रिस्तान के मुतवल्लियान और ग्राम प्रधानों को शिरकत के लिए दावत दी जा रही है। आपसे भी शिरकत की दरख्वास्त है। नोट कंप्यूटर चलाने वाले मुताल्लिकीन को भी ज़रूर लेकर आएँ ताकि उनको रजिस्ट्रेशन वगैरह के काम का तरीका सिखा दिया जाए। अद्दायान हज़रत मौलाना मुफ्ती रियासत अली साहब, उस्ताद दारुल उलूम देवबंद, मुहतमिम मदरसा इमदादुल इस्लाम कस्बा लंढोरा ज़िला हरिद्वार सूबा उत्तराखंड, हज़रत मौलाना नवाब अली साहब, नाज़िम मदरसा हाजा। नाज़रीन, ये प्रेस नोट, ये पैगाम था जो हमने आपके साथ शेयर कर दिया है। ये ग्राम प्रधानों के लिए, जो गाँव के प्रधान लोग हैं, जो वक्फ बोर्ड में जो प्रॉपर्टी दर्ज है उनके मुतवल्लियान हैं, जो मस्जिद के अइम्मा हज़रात हैं उनके लिए है। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इस पैगाम को सुना है, ये ऐलान आप तक पहुंचा है, आप इसको अपने इमाम साहब तक, अपने प्रधान तक और अपने वक्फ बोर्ड की जो प्रॉपर्टी के मुतवल्ली है उन तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। अपनी मस्जिदों के, कब्रिस्तानों के और ईदगाहों के जो मुतवल्लियान हैं उन तक इस बात को पहुंचाइएगा। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और आप सब लोग ज़रूर अपने काम को आगे पीछे करके 10 नवंबर 2025 बरोज़ पीर सुबह 9 बजे मदरसा इमदादुल इस्लाम कस्बा लंढोरा ज़िला हरिद्वार सूबा उत्तराखंड में ज़रूर शिरकत फरमाएँ। इससे इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा और आपके महलों में, आपके गाँव में जो कंप्यूटर चलाने वाले हज़रात हैं, कंप्यूटर चलाने में महारत रखते हो, उनको ज़रूर लेकर जाए, उनको बताया जाएगा, उनको सिखाया जाएगा कि उम्मीद पोर्टल पर अपनी वक्फ प्रॉपर्टी को कैसे दर्ज करें, कैसे इसका इंदराज करें और इंशाअल्लाह इससे भी बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों, वक्त बहुत कम बचा है, जल्दी से फ़िक्र लीजिए और अपनी मसाजिद, मदारिस, और एक बात याद रहे, जो पहले से वक्फ बोर्ड में दर्ज है सिर्फ़ उन्हीं को ही वक्फ बोर्ड में दर्ज कराना है। जो वक्फ बोर्ड में दर्ज नहीं है उन्हें दर्ज नहीं कराना है, ठीक है।
اور ایک بات یہ ہے کہ کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری مسجد، مدرسہ یا قبرستان وقف بورڈ میں درج ہے یا نہیں، اس کے متعلق ہم بہت سی ویڈیو بنا چکے ہیں۔ یہاں منگلور میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے قصبہ منگلور مدرسۃ المؤمنین میں ایک کیمپ لگا ہوا ہے، وہاں پر کچھ نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، کمپیوٹر آپریٹر جو کمپیوٹر چلانے والے ہیں وہاں پر موجود ہیں، اور وہ امید پورٹل پر وقف پراپرٹی کا اندراج کر رہے ہیں، اس کا رجسٹریشن کر رہے ہیں۔ تو آپ وہاں پر جا کر بھی اپنا یہ کام کرا سکتے ہیں۔ وہاں پر پہنچے اور ان سے پوچھے کہ ہم فلاں گاؤں سے ہیں، فلاں محلے سے ہیں یا فلاں شہر سے ہے، ہماری مسجد، اپنی مسجد چیک کرے کہ ہماری مسجد وقف بورڈ میں درج ہے نہیں، اگر ہے اس کا متولی کون ہے، جو متولی ہے اس کے کاغذات، کیا کیا کاغذات چاہیے، کیسے وقف پراپرٹی درج ہوگی، تمام جانکاری آپ کو وہاں سے مل جائے گی۔ دہرادون میں بھی یہ کام ہو رہا ہے، آزاد کالونی دار ارکم جو مدرسہ ہے وہاں پر یہ کام ہو رہا ہے۔ حافظ شاہ نظر صاحب، مفتی رئیس صاحب اور دیگر جو جمعیت کے ذمہ داران ہیں، مولانا عبد المنان صاحب، ماسٹر عبدالستار صاحب اور دیگر جو حضرات ہیں، ذمہ دار حضرات ہیں، ان حضرات کی سرپرستی میں یہ کام ہو رہا ہے۔ اگر آپ وہاں پہنچ سکتے ہو تو وہاں پہنچے، نہیں تو منگلور میں یہ کام کرائے۔ اور 10 نومبر کو آپ ضرور قصبہ لنڈھورا مدرسہ امداد الاسلام حضرت مفتی ریاست علی صاحب کے مدرسے میں پہنچے۔ انشاءاللہ جو آپ کے سوالات ہوں گے اس کے جوابات آپ کو ملیں گے، انشاءاللہ کام آسان ہو جائے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ایس آئی آر کے تعلق سے بھی ہم نے ویڈیو بنا چکے ہیں دوستو۔ ایس آئی آر پورے ملک میں ہوگا، فی الحال 12 صوبوں میں ایس آئی آر ہو رہا ہے۔ کہاں کہاں پر ایس آئی آر ہو رہا ہے، کیا کاغذات چاہیے، اس کے تعلق سے بھی ہم ویڈیو بنا چکے ہیں، آپ حضرات کو جانکاری دے چکے ہیں۔ اگر وہ ویڈیو دیکھنا چاہیں گے تو ہمارے اسی چینل پہ موجود ہے، اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ان ویڈیو کا لنک ہے، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آپ سبھی لوگوں سے اپیل کریں گے، ہم بہت سی ویڈیوز، جانکاریاں، خبریں اور معلوماتی ویڈیوز آپ حضرات کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے اس اردو نیوز انڈیا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یو پی کے اندر جو ایس آئی آر کی پرکریا شروع ہوئی ہے، اس میں 2 ضروری باتیں مجھے آپ تک پہنچانی ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو بی ایل او فارم آپ لوگوں کے گھروں پر چھوڑ کر کے جائیں گے، ان کا صحیح بھروانا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے اگر ممکن ہو تو ہر محلے کے اعتبار سے کوئی نوجوانوں کی ٹیم ہو کہ جو ان فارموں کو اچھی طرح سے صحیح ڈیٹیل کے ساتھ میں بھر سکے، کیونکہ اکثر یہی ہوگا کہ وہ فارم بھرنے کے اندر کوتاہی ہوگی اور اس کے اندر پھر شبہات پیدا ہو جائیں گے، اور وہی ایک وجہ بنتی ہے پھر آگے کیٹیگریز میں ڈالنے کی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو 2003 کی لسٹ ہے، یہ سب جگہ اویلیبل نہیں ہے اور ساری وہ لسٹ پڑھی نہیں جا سکتی ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی علاقے کے اندر کوئی چاہتے ہیں کہ 2003 کی لسٹ ان کو مل جائے، تو وہ اپنا پہچان پتر کی دونوں سائٹ کے فوٹو کھنچوا کر کے ہم کو بھیج دیں، انشاءاللہ ہم ان کی وہ لسٹ 2003 کی بھی اور 2025 کی بھی ان کو پرووائڈ کر دیں گے۔ اب اس میں کام اس طرح سے کرنا ہے کہ جن کا نام اس کے اندر ہے ایک پیج کے اوپر، وہ اگر یہ ترتیب بنا لیں کہ وہ اپنے نام کے ساتھ ساتھ جو اور 20-25 نام اس کے اندر اور موجود ہیں وہ ان کے آس پاس کے لوگ ہی ہیں، تو ان کو وہی اس پیج کی فوٹو اسٹیٹ کرا کر کے پرووائڈ کرا دیں۔ اس طرح سے ہر پیج کی فوٹو اسٹیٹ ہو کر کے اور ان لوگوں تک پہنچ جائے گی جن کے نام اس پیج کے اندر ہیں۔ تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ اس پرٹیکولر پیج کی اس سے ہی ریفرنس سے وہ اپنے جو 2003 کا جو اپڈیشن ہے وہ کر پائیں گے، اور جن لوگوں کا نام 2003 کی لسٹ میں ہوگا ان کو جو ہے فردر کاغذات دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ سب چیزوں کے معلوم ہی ہیں لوگوں کو، مگر یہ ایک لسٹ اگر کسی کو چاہیے گی تو انشاءاللہ ہم پرووائڈ کروا دیں گے ان کو ان کے علاقے کی۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ فارم کا صحیح بھرا جانا، جو فارم بی ایل او دے کر کے جائیں گے اس کا صحیح بھرا جانا بہت ضروری ہے۔ اس میں ایک کوشش کر کے ٹیمیں منعقد کر کے ٹیمیں جو ہیں بنا کر کے اور یہ کام کرایا جائے، یہ میری آپ سے گزارش ہے، اس پر غور فرما لیجیے گا۔ السلام